सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच ने मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करके उन्हें बलूचिस्तान के मसले का सियासी हल के लिए कहा है और बलूचिस्तान में किरदार अदा करने के लिए कहा है। मैं समझता हूँ बलूचिस्तान में हर उस शख्स से, हर उस सियासी जमात से, हर उस गिरोह से मुफाहमत मुमकिन है जो पाकिस्तान के आइन पर यकीन रखता है, जो पाकिस्तान के झंडे पर यकीन रखता है, जो पाकिस्तान के तराने को यकीन रखता है। उससे मुफाहमत हो सकती है, उससे बात हो सकती है। जिसकी सियासी जद्दोजहद पाकिस्तान के आइन के ताबे है, उससे बात हो सकती है, उसके गिले-शिकवे सुने भी जा सकते हैं, उनको दूर करने की बात की जा सकती है। लेकिन मैं नहीं समझता मियाँ नवाज़ शरीफ किसी ऐसे गिरोह से बात कर सकते हैं जो पाकिस्तान के आइन को नहीं। मैं नहीं समझता नवाज़ शरीफ किसी ऐसी जमात से बात कर सकते हैं जो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानती, या जिसके ने कोई अलग तराना बना रखा है, कोई अलग झंडा बना रखा है, या जो अलहदगी पसंद है, या जो पाकिस्तान को तोड़ने की बात करती है, उससे कोई बात हो सकती है। किसी मसल्ह ग्रुप से भी कैसे मियाँ नवाज़ शरीफ बात कर सकते हैं, जो पहाड़ों पे खड़े हैं, जो हमारे फौजियों को मार रहे हैं, जो पंजाबियों को मार रहे हैं, उनसे मियाँ नवाज़ शरीफ क्या बात कर सकते हैं? वो पहले बंदूक फेंकेंगे, इस रियासत के आगे सरेंडर करेंगे, फिर ही उनसे बात होगी ना। बंदूक उठाकर बात तो नहीं हो सकती। लिहाज़ा मैं समझता हूँ मियाँ नवाज़ शरीफ बलूचिस्तान में हर उस शख्स को तो मना सकते हैं जो पाकिस्तान के आइन के ताबे है, जो पाकिस्तान की सालमियत पर यकीन रखता है, जो पाकिस्तान के झंडे को थामे हुए है। लेकिन किसी ऐसे शख्स को मनाने के लिए नवाज़ शरीफ का क्या किरदार हो सकता है जो पाकिस्तान को नहीं मानता, या जो पाकिस्तान को तोड़ने की जद्दोजहद कर रहा है। मेरे ख्याल में मियाँ नवाज़ शरीफ ऐसे शख्स के मुकाबले पे खड़े होंगे जो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानता, जो पाकिस्तान की सालमियत को नहीं मानता। मियाँ नवाज़ शरीफ उसके साथ मुफ़ाहमत के हामी नहीं हो सकते। लिहाज़ा डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच, सरदार अख्तर मैंगल नवाज़ शरीफ से सियासी किरदार की ज़रूर बात करें, लेकिन वो सियासी किरदार किसी अलहदगी पसंद के लिए तो नहीं हो सकता। आज सरदार अख्तर मैंगल भी अगर महारंग बलोच की हिमायत कर रहे हैं, तो महारंग बलोच क्या पाकिस्तान को मानती हैं? क्या वो अपने जलसे जुलूसों, रैलियों में पाकिस्तान का झंडा उठाती हैं? क्या वो पाकिस्तान का तराना चलाती हैं? तो फिर तो ज़रूर वो मारंग बलोच की बात करें, लेकिन अगर कोई पाकिस्तान को नहीं मानता और आप उसके लिए अपनी सियासी जद्दोजहद कर रहे हैं, तो वो सियासी जद्दोजहद भी आइन के ताबे कैसे हो सकती है? लिहाज़ा मुझे लगता है कि मियाँ नवाज़ शरीफ बलूचिस्तान में मुफ़ाहमत आइन के ताबे होगी, आइन के मानने वालों के लिए होगी और आइन पर यकीन रखने वालों के लिए होगी। जो भी आइन से बाहर है, आइन से मारवा है, नवाज़ शरीफ की मुफ़ाहमत उसके साथ नहीं हो सकती, और ना मैं समझता हूँ नवाज़ शरीफ उससे मुफ़ाहमत के कोई हामी हो सकते हैं। पंजाबियों के कत्ल को जायज़ करार देता है, नवाज़ शरीफ उससे कैसे मुफ़ाहमत कर सकते हैं? मुफ़ाहमत की पहली शर्त होनी चाहिए कि आपको पंजाबियों के कत्ल की मज़म्मत करनी होगी। पंजाबी मज़दूरों के घर पे जाके उनके घरवालों से ताज़ियत करनी होगी। आपको बलूचिस्तान में खड़े होकर कहना होगा कि पंजाबियों का कत्ल जायज़ नहीं है और ये कत्ल करने वाले दहशतगर्द हैं। अगर आप पंजाबियों के कत्ल को जायज़ करार देकर कोई जद्दोजहद करना चाहते हैं, तो फिर उसमें नवाज़ शरीफ का क्या किरदार हो सकता है? अगर आपके जलसों में पंजाबियों के खिलाफ नारे लगते हों, तो नवाज़ शरीफ आपके साथ क्या सियासी किरदार और क्या सियासी मुफ़ाहमत की बात कर सकता है? नवाज़ शरीफ तो एक पाकिस्तान का हामी है। नवाज़ शरीफ तो मुल्क व सूबाइयत को ख़त्म करके पाकिस्तान को जोड़ने का हामी है। नवाज़ शरीफ की बेटी की हुकूमत में तो बलूचियों के खिलाफ पंजाब में नारे नहीं लग रहे। आज भी बलोच बच्चे पंजाब के तालीमी इदारों में पंजाब के स्कॉलरशिप पर पढ़ रहे हैं। नवाज़ शरीफ तो नहीं कह रहा कि बलोच बच्चों को पंजाब से निकाला जाए, लेकिन जो सियासतदान बलूचिस्तान में खड़े होकर ये कहते हैं कि पंजाबियों को बलूचिस्तान से निकाला जाए, नवाज़ शरीफ भी उनके साथ कैसे मुफ़ाहमत कर सकता है? नवाज़ शरीफ को यकीनन उनके सामने शर्त रखनी चाहिए कि आप एक पाकिस्तान की बात करें, हम पंजाब में खड़े होके बलूचिस्तान की बात करेंगे, बलूचिस्तान में खड़े होके पंजाब की बात करेंगे, तभी एक पाकिस्तान होगा ना। ये तो नहीं हो सकता कि आप बलूचिस्तान में खड़े होके पंजाब के खिलाफ बात करें, लेकिन पंजाब में खड़े होके बलूचिस्तान के हक में बात करें। तो इसलिए मेरे ख्याल में एक पाकिस्तान के लिए, ये जद्दोजहद के लिए इसके कुछ असूल हमें आगे जाके बनाने पड़ेंगे। पीटीआई में जहाँ तक लड़ाई की बात है और सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर गौहर के दरमियान जो लड़ाई है, ये असल में बुशरा बीबी और अलीमा खान की लड़ाई।
لیکن نا سلمان اکرم راجہ کو تکلیف ہے علیمہ خان کی ملاقات نہیں ہوئی، جبکہ بیرسٹر گور نے کہا باقی دو بہنوں کی ہو رہی تھی، وہ کر لیتی ملاقات، بشرا بی بی کی بہنوں کی بھی ملاقات ہوئی ہے۔ تو میرے خیال میں سلمان اکرم کی سیاست کا محور علیمہ خان، وہ ان کی سیاست علیمہ خان سے شروع ہوتی ہے، علیمہ خان پہ ختم ہو جاتی ہے۔ سلمان اکرم راجہ کی سیاست کا محور نہ عمران خان ہے، نہ تحریک انصاف ہے، نہ آئین ہے، نہ کچھ ہے۔ ان کی سیاست کا محور علیمہ خان ہے، کیونکہ وہ علیمہ خان کی وجہ سے سیکرٹری جنرل بنے۔ یہ جو بیرسٹر گوہر پہ اور بیرسٹر علی ظفر پہ بھی انہوں نے حملہ کیا ہے، وہ علیمہ خان کے کہنے پہ کیا ہے۔ اس لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں نہایت غیر مقبول ہوتے جا رہے ہیں، اور ان کا پی ٹی آئی میں مجھے لگتا ہے کہ وہ ایسے سیکرٹری جنرل ہوں گے جن کے خلاف ان کی اپنی پارٹی ہی عدم اعتماد کر دے گی۔ وہ آپ دیکھیں نا، چیئرمین نے تو ان کے خلاف بیانات جاری کر دیے ہیں، تو اب وہ اور سیکرٹری جنرل نے چیئرمین کے خلاف بیان جاری کر دیے ہیں۔ ایسا کسی سیاسی جماعت میں ہوتا ہے کہ سیکرٹری جنرل اور چیئرمین ایک دوسرے کے خلاف بیان جاری کر رہے ہوں، کے پی کا صدر اور کے پی کے وزیر اعلیٰ ایک دوسرے کے خلاف بیان جاری کر رہے ہوں، پارٹی کے رہنما ایک دوسرے کے خلاف بیان جاری کر رہے ہوں؟ تو اس وقت تحریک انصاف میں جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے، کسی کو نہیں پتا کون کس کے ساتھ ہے اور کون کیا کرنا چاہ رہا ہے۔ علی امین گنڈا پور اور عاطف خان کے درمیان جو لڑائی ہے، یہ مائنڈ اینڈ منرلز بل، یہ مائنڈ اینڈ منرلز بل کی لڑائی نہیں ہے، یہ وزارت اعلیٰ کی لڑائی ہے۔ اب عاطف خان کوئی مائنڈ اینڈ منرل بلز کی نظریاتی یا اصولی مخالف نہیں ہے، وہ علی امین گنڈا پور کے اصولی مخالف ہیں، لہذا علی امین گنڈا پور اچھا کام کرے انہیں وہ بھی برا لگے گا، برا کام کرے وہ بھی انہیں برا لگے گا۔ اسی طرح عاطف خان اچھا کام کریں علی امین گنڈا پور کو وہ بھی برا لگے گا، عاطف خان برا کام کریں وہ بھی برا لگے گا۔ اس لیے میرے خیال میں علی امین گنڈا پور اور عاطف خان کی جو لڑائی ہے وہ وزارت اعلیٰ کی لڑائی ہے۔ انہیں ایم پی کا ٹکٹ علی امین گنڈا پور نے نہیں لینے دیا تھا، اب عاطف خان انہیں وزارت اعلیٰ سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ یہ مائنڈ اینڈ منرلز کا بل تو ویسے ہی اس میں ایک ٹول بن گیا ہے، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویسے ہی لڑنے کی ایک وجہ بن گئی ہے۔ مائنڈ اینڈ منرل بل پاکستان کی خوشامدی کا بل ہے، پاکستان نے اتنی بڑی مائنڈ اینڈ منرلز کانفرنس کی ہے، یہ پاکستان کا مستقبل ہے، پاکستان کے مستقبل کا بل ہے۔ جو لوگ اس کی مخالفت کر رہے ہیں وہ پاکستان کی ترقی نہیں چاہتے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کل ماضی میں آئی ایم ایف کو خط لکھ رہے تھے، یہ وہی لوگ ہیں جو آئی ایم ایف کے دفتر کے باہر دھرنا دے رہے تھے، یہ وہی لوگ ہیں جو قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کے خلاف ہیں۔ ان کے خیال میں پاکستان کے مفاد کا کوئی کام بھی نہیں ہونا چاہیے جب تک کہ عمران خان پاکستان نہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے ہیں پہلے عمران خان بعد میں پاکستان۔ میرے خیال میں یہ کوئی اچھی پالیسی نہیں ہے، اور جو بھی تحریک انصاف میں اس پالیسی کا حامی ہے اس کی سیاست دن بدن محدود سے محدود ہوتی جا رہی ہے۔ مجھے اس کی سیاست آگے چلتی نظر نہیں آتی۔ جہاں تک تحریک انصاف کے اندرونی اختلافات کا معاملہ ہے، مجھے یہ اگلے آنے والے دنوں میں بڑھتے نظر آ رہے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ اختلافات جو ہیں کم ہوں گے، یہ اختلافات دن بدن بڑھتے جائیں گے۔ شروع میں تو عمران خان ان اختلافات کو انجوائے کر رہے تھے، لیکن اب یہ اختلافات عمران خان کے کنٹرول سے بھی باہر ہوتے جائیں گے۔ عمران خان جو مرضی کر لیں وہ ان اختلافات کو اب ختم نہیں کر سکتے، کیونکہ ایک تو ان کا کردار محدود ہے، ان کی ملاقاتیں محدود ہیں، لہذا وہ ہر بات کا فیصلہ نہیں کر سکتے، اور باہر کوئی کسی کی رٹ ماننے کو تیار نہیں۔ اس لیے ہمیں تحریک انصاف کے اندرونی اختلافات آگے مزید وسیع اور مزید کشیدہ ہوتے نظر آئیں گے۔